कराची में बलावल हाउस में हम लोग गए। बलावल साहब ने हमारी मेज़बानी की और एक तवील मीटिंग में हमने मुजव्वज़ा आईनी तरमीम पर तकरीबन इत्तिफाक हासिल कर लिया था, ख़ास तौर पर अदलिया के इस्लाहात के हवाले से। और आज अपने शेड्यूल के मुताबिक हम मियाँ साहब के पास हाजिर हुए। उन्होंने बाकायदा आज फिर इशाइये पे हमें दावत भी दी। सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली जरदारी साहब भी तशरीफ़ लाए, जनाब बिलावल भुट्टो साहब भी, उनके पार्टी के आला ओहदेदार भी, मुस्लिम लीग नून की क़यादत भी मौजूद थी, जमीयत उलमा इस्लाम की टीम भी मौजूद थी। और हमने इस सारी सूरत हाल पर तफसीली गौर किया। अदलिया के इस्लाहात की हद तक तो हमने इत्तिफाक राय हासिल कर लिया है। कुछ दूसरे नुकात हैं कि वहाँ पर भी हम इत्तिफाक राय के करीब तक पहुँच गए हैं और हमारे आज का इजलास इंतहाई हौसला अफजा रहा है। हम ये समझते हैं कि मुल्क में एक ऐसी निज़ाम को राइज किया जाए, आइन में ऐसी इस्लाहात लाई जाएँ, ऐसी तरामीम लाई जाएँ जो हर शोबे में इस्लाहात का सबब बने और माजी में इदारों में जो मुदाखलत या इदारों का अपने दायरे से बाहर का जो उनका इक़दामात होते थे उनको अपने दायरों तक महदूद रखा जाए, उनको अपने फ़र्ज तक महदूद रखा जाए, पार्लियामेंट को बालातर रखा जाए, उसकी बालातरी को मुस्तहकम और मजबूत बनाया जाए, आइन की बालादस्ती को मजबूत बनाया जाए। हमने इसी हवाले से इब्तिदाई जो मुसवदा आया था उसे मुस्तरद कर दिया था। आज भी हम उसको मुस्तरद करते हैं। अगर हमारे तजावीज़ पर आते हैं तो बिस्मिल्लाह, और अगर नहीं आते तो हम कल भी उसको मुस्तरद कर चुके थे और आज भी हम उसी मौक़े पे कायम हैं। हाँ, मुशावरत के बाद हम इत्तिफाक राय की तरफ बढ़ रहे हैं। मैं समझता हूँ कि आज चूँकि हुकूमती पार्टी, चाहे वो मुस्लिम लीग नून की सूरत में हो, चाहे उनके इत्तेहादी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूरत में हो, अपोजिशन से जमीयत उलमा इस्लाम, उन्होंने मुज़ाकरात किए हैं और बेहतर तौर पर हम आगे बढ़े हैं। मुझे उम्मीद है कि अगर हमने मुल्क की सूरत हाल को और सियासी सूरत हाल को संजीदगी के साथ डिस्कस किया, उस पर बहस की, उस पर डिबेट किया, उसको समझा और उस पर हमने एक संजीदा फैसले की तरफ हम गए तो इंशाल्लाह आइन भी बचेगा, मुल्क भी बचेगा, इदारे भी बचेंगे। और अगर एक इदारे को दूसरे इदारों पर हम ऐसी बालादस्ती देंगे कि जिसके बाद फिर पार्लियामेंट और सियासत की कोई हैसियत नहीं होगी, तो हम इस तरह की तरफ इनके आपका बहुत शुक्रिया। हम एक बार फिर मौलाना फजल रहमान साहब के शुक्रगुजार हैं कि कल की बड़ा तफसीली मीटिंग के बाद जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUI के दरमियान आईनी तरमीम के हवाले से, 26th अमेंडमेंट के हवाले से, जुडिशल रिफॉर्म्स के हवाले से जो कंसेंसस पैदा हुआ, मैं समझता हूं कि आज हमने लाहौर में उस कंसेंसस जो कल दो जमातों के दरमियान में था, आज वो 3 जमातों के दरमियान है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, JUI और मुस्लिम लीग नवाज का इंशाअल्लाह ताला जो जुडिशल रिफॉर्म्स की इरादा है, जिससे हम पार्लियामान की और आइन की बालादस्ती चाहते हैं, जिससे हम अवाम को जल्दी और फौरी इंसाफ दिलवाना चाहते हैं, जिससे हम चाहते हैं कि वो आइन जिस पे मेरे बरों ने, मौलाना फजल रहमान साहब के बरों ने दस्तखत किया है, हम इंशाअल्लाह ताला ऐसे जुडिशल रिफॉर्म्स लेकर आ रहे हैं कि हमारे बरों का बनाया हुआ आइन का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए इंशाअल्लाह ताला ये रिफॉर्म्स के बाद पाकिस्तान के अवाम को नज़र आएगा
کہ ایک آئین کی تشریح کرنا, آئین کا دفاع کرنا کو ہم کیا کہتے ہیں, اور آئین کا توڑنا اور آئین میں اپنے مطلب نکالنا اور اپنی مقصد نکالنا کو ہم کیا کہتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا تاریخی کامیابی ہے کہ ہم اس کنسنسس کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں, اور ہمارا امید ہے کہ اسی کنسنسس کے ساتھ مناسب وقت پہ ہم آئینی ترمیم کو دونوں پارلیمان کے جو ہاؤسز ہیں ان سے پاس کروا کے ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں, ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں کہ جس طرح آج یہاں مشاورت ہوئی ہے, میں انشاءاللہ کل اسلام آباد پہنچ کر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت سے بھی بات کروں گا, اور ان کا اتفاق رائے بھی انشاءاللہ حاصل کیا جائے گا. سو ہم اپنا یہ سفر کامیابی کے ساتھ انشاءاللہ منزل تک پہنچائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم. میں سمجھتا ہوں کہ آج ایک خوش نصیب دن ہے کہ آج پاکستان نے 27 سال کے بعد 12 ممالک کے جو سربراہان اور ان کے نمائندگان تھے, انہوں نے پاکستان میں شنگھائی کارپوریشن کی جو آرگنائزیشن ہے اس کا 2 دن کا ہیڈز آف گورنمنٹ سمٹ مکمل ہوا الحمدللہ. اور اس کے بعد بڑی تفصیل کے ساتھ پچھلے چند گھنٹے جناب مولانا فضل الرحمان صاحب سے, جناب چیئرمین آصف اپنا بلاول بھٹو زرداری صاحب سے, اور پھر تینوں پارٹیز کے جو قائدین تھے ان کے درمیان تفصیل سے بات ہوئی. مولانا صاحب نے جیسے فرمایا, جناب چیئرمین بلاول صاحب نے فرمایا کہ جوڈیشل ریفارمز پہ کنسنسس ہم 3 جماعتوں کا الحمدللہ ہو چکا ہے. جو دوسرے کچھ پوائنٹس ہیں اس کے اوپر مزید ہم کافی قریب پہنچ چکے ہیں, اور اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ اگلے 1 روز میں اس پر بھی انشاءاللہ پیش رفت ہوگی اور اس کو انشاءاللہ فائنلائز کیا جائے گا. تو مجھے امید ہے کہ یہ ساری ایکسرسائز جو ہے یہ لوگوں کی بہتری کے لیے, عوام کی بہتری کے لیے ہو رہی ہے. چاہے وہ صبح کا سمٹ تھا وہ بھی پاکستان کی عزت احترام اور وقار کے لیے تھا, چاہے یہ کام ہے اس میں کسی پارٹی کا اپنا ذاتی مقصد نہیں ہے. یہ وہ ریفارم ہے جو آج سے 18 سال پہلے جناب نواز شریف صاحب نے اور محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ نے 14 مئی 2006 کو لندن میں اس پہ دستخط کیے تھے, اور بعد میں تقریباً تمام جماعتوں نے اس کی تائید کی تھی. تو انشاءاللہ اس سے عوام کی جو ڈیلے ہوتی ہے انصاف میں, اس کے حوالے سے پیرلل جو CRPC کا سسٹم ہے اس میں تبدیلیاں کی جائیں گی, اور اس کو یعنی تیز اور شفاف اور جلدی انصاف مہیا کیا جائے گا. ٹائم لائنز ہوں گی, میں تفصیل اس وقت بہت لمبی ہو جائے گی. اعظم نذیر تارڑ صاحب انشاءاللہ آپ کے ساتھ ایک دفعہ یہ معاملہ طے ہو جائے گا تو آپ کو بھی اور عوام کو بھی یہ خوشی ہوگی. یہ ساری جو ایکسرسائز ہے اصل میں ان کی بہتری کے لیے کی جا رہی ہے, تاکہ کورٹس کو جو ایپیکس کورٹس ہیں ان کو جو آئینی معاملات ہیں, جو سو موٹو کے معاملات ہیں, جو سیاسی معاملات ہیں, اس کو ریلیو کر کے تو وہ لوگوں کی سول اور جو کرمنل کیسز ہیں جو کئی سال پڑے ہوتے رہتے ہیں ان کو کوئی ریلیف نہیں ملتا, فیصلے نہیں ہوتے, ایون تاریخ نہیں لگتی, وہ کام شروع ہو جائے. تو